नाजरीन, मैं हूँ सफदर नज़ीर शाकिर और आप देख रहे हैं CNN न्यूज़। आज मैं जड़ावाला के नवाई इलाका 368 गाबे पसोइया में मौजूद हूँ। यहाँ पर एक नौजवान और दो बूढ़ी औरतों को स्मगल करके सऊदी अरब भेजा गया है, जो वहाँ पे अरेस्ट हो चुके हैं। भेजने वाले का नाम सदाम शाह है, जो कि फैसलाबाद के नवाई इलाका लखुआना का रहशी है और जो इससे ज़्यादा कई और इंसानों की जानों से भी खेल चुका है। उसका काम है कि बैग्स में ड्रग्स डालना और उनको आगे सेल कर देना। ये लम्हा फिक्रियाँ हमारे इदारों के लिए, जो उनको इधर से भेज देते हैं और आगे जाकर हमारे जो है बंदे फंस जाते हैं और किनको सजाए मौत हो जाती है, उम्र कैद हो जाती है और जो वर्सा हैं वो पीछे जलीलो ख्वार होते हैं। हमारे इदारों का ये मसला है कि थाने वाले जो है वो हमारी दरख्वास्त तक भी नहीं लेते। हमारे साथ उनके भाई मौजूद हैं, हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि उनको ये उम्रे का लालच दिया गया भाई नैयर अब्बास को, तो उनको कैसे वर्गलाया गया और उनसे किस नेटवर्क के जरिए रब्ता किया गया, और वो जो पीर है, पीर सदाम शाह, उसकी असल में हकीकत क्या है। हम पूछते हैं भाई से और ये हमें भाई खालिद जो है ये हमें बताएंगे कि उसका जो घिनौना चेहरा है वो कैसा है। जी भाई बताइएगा। अस्सलाम वालेकुम जी। ये हमारे गांव का एक इब्रार हुसैन नाम का लड़का है, वो अराजी रिकॉर्ड सेंटर में काम करता है। उसका तल्लक जो है ना वो सदाम हुसैन से बना था, तकरीबन 1-1.5-2 साल पहले हो गया। सदाम हुसैन ने कहा कि मैं साले सवाब हर साल 3 से 4 बंदे उम्रा हज के लिए भेजता हूँ। इब्रार को उसने तैयार किया। इब्रार को उसने कहा कि मुझे 3-4 बंदे दें जिसको मैं फरी उम्रा करवा सकूँ। उसने कहा कि ये मेरी वालदा की मन्नत है कि मैं हर साल 3 से 4 फरी उम्रे के लिए बंदों को भेजता हूँ। इब्रार ने एक अपनी वालदा को तैयार किया, साथ उसने नैयर अब्बास को तैयार किया जिसकी तकरीबन 2 बच्चियाँ हैं, और साथ उसकी एक फुफ्फो थी, उसका नाम अनवर बीबी है, उसके भी 2-3 बेटे हैं और एक उसका एक बेटा है। इसी तरीके से ये उम्र रसीदा हैं। अनवर बीबी की 60 साल उम्र है और ज़ियारत बीबी की 55 साल उम्र है। नैयर अब्बास को वो इसलिए ले गए थे कि वहाँ उम्रे के लिए उनकी हेल्प कर सके व्हील चेयर पर, अगर उनको, क्योंकि वो ज़ईफ़ुल उम्र हैं, इसलिए नैयर अब्बास की उनको ज़रूरत थी। नैयर अब्बास को उन्होंने तैयार किया, ये तीनों यहाँ से चले गए। जब पहले इन्होंने डॉक्यूमेंट जमा करवाए इब्रार हुसैन ने आगे सदाम हुसैन को दिए। उसने टिकट, उम्रा, वीज़ा सब क्लियर करवा कर इनको दे दिए और 30 तारीख को, एक दिन उम्रा से पहले, उम्रे की डेट से पहले, ये सदाम हुसैन के डेरे पर चले गए। उसने कहा कि मैं इन बंदों को इस्लामाबाद खुद छोड़ूंगा, और वो उसने कहा ये मेरी मन्नत भी है कि मैं अपनी कन्वेंस से इस्तेमाल करूंगा और इनको इस्लामाबाद खुद छोड़ कर आऊँगा। इन्होंने ये 3 बंदे और 2 बंदे उसके गांव के, एक इमाम मस्जिद बता रहे हैं, एक उसकी बेगम है, ये 5 बंदे टोटल थे। उसने एक ड्राइवर मंगाया जो कि अपना नाम इसरार बताता है, उसके साथ इनको रवाना कर दिया। ये यहाँ से इस्लामाबाद रवाना हो गए और आगे हमको ये नहीं पता। जद्दा से जब वो जद्दा में गए, वहाँ पर वो पकड़े गए, अरेस्ट हो गए और उनकी फ़ोन कॉल 8 तारीख को वापस आए। उसमें उन्होंने बताया कि हमारे बैग में से इमाम मस्जिद का जो बैग है, वल्ला वा खुदा, अभी तो ये भी नहीं पता चल रहा किसके बैग से क्या मवाद निकला है, कितना निकला है। तो उन्होंने बताया कि हमारे बैग में से सदाम हुसैन के साथियों ने कुछ ममनुआ मवाद जो है ना वो डाल दिया था। अब वो जद्दा में पकड़े हुए हैं और हमारी तो वहाँ तक रसाई भी नहीं हो रही। जिसको कहते हैं वहाँ पर कि उनसे कोई जाकर मिले, वो कहते हैं यार हम खुद फंस जाएंगे। इस तरह से ये घनौना साजिश जो है सदाम हुसैन और उसके साथियों ने रची है, जिसमें बेगुनाह और तीनों बंदे ही, 2 खवातीन और एक नैयर अब्बास, ये तीनों अनपढ़ हैं। नैयर का ये पहला बरून मुल्क सफ़र है और जो 2 ज़ईफ़ुल उम्र औरतें हैं वो एक दफ़ा पहले उम्रा कर चुकी हैं और उनमें से एक हार्ट पेशेंट है। अनवर बीबी, उसको पहले भी अटैक हो चुका है। अब वो अल्लाह के सहारे पे वहाँ हैं। जिस नीयत से वो गए हैं उन्हें तो पता ही नहीं था कि हमारे साथ ये क्या हो जाना है। तो अब हम भी दुआ कर रहे हैं और ना ही ये वहाँ पर कोई कफील कर सकते हैं। अगर कफील कर सकते तो ये फरी उम्रे पर क्यों जाते। इनके पास तो इतना मालो मता भी नहीं है कि वहाँ सऊदी अरब में ये कोई कफील कर सके। आज ये मैं सोचने पे बिल्कुल मजबूर हूँ कि जो मोहसिन नकवी साहब हैं, वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब हैं या वज़ीर आला मरियम साहबा हैं, अगर उनकी शान में एक अल्फाज भी बोला जाए
تو وہ تو گستاخانہ جملہ بن جاتا ہے اور لوگوں پہ پرچے کٹ جاتے ہیں. ہمارے مائیں، ہماری بہنیں، ہمارے بھائی جو کہ دیار یار، وہ گئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر دیکھنے ہیں، ان کے رب کا گھر دیکھنے گئے ہیں، اللہ پاک کا خانہ کعبہ دیکھنے گئے ہیں، تو وہاں جا کر ان کے ساتھ ایسی اذیتیں وہ ہم گھر والے کیسے برداشت کر سکتے ہیں؟ یہ آج سوچنے پہ مجبور ہیں کہ جو چار وزارتیں انجوائے کر رہے ہیں، ان کو پتہ نہیں ہے کہ جو انسانیت کی سمگلنگ ہو رہی ہے، منشیات کی سمگلنگ ہو رہی ہے، وہ اسلام آباد جیسے ایئرپورٹ سے فلائی کر جاتی ہے. وہ وہاں پہ جو ایئرپورٹ سیکورٹی فورس کا عملہ ہے، ایک زائرین جو جاتا ہے اپنے لوائقین کو ملنے، ان کو تو ایئرپورٹ جانے کی اجازت نہیں ہے، باہر رک جائیں، آگے نہیں جانا، فلاں نہیں کرنا، ایس او پیز نہیں ہے. تو جو ڈرگز والا بیگ ہے وہ وہاں سے کیسے گزر گیا؟ محسن نقوی صاحب، میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ اس پہ اپنا سٹانس لیں، آپ اس پہ کاروائی کروائیں، تو ہمارا پرچہ کیوں نہ ہو؟ جس تانے میں جاتے ہیں ہمارا پرچہ نہیں لیا جا رہا. تو آج یہ جو لوائقین بیٹھ کے رو رہے ہیں، مائیں رو رہی ہیں، بہنیں رو رہی ہیں، بچے رو رہے ہیں، تو اس کا ذمہ وار کون ہے؟ میرے ساتھ گاؤں کے چیئرمین صاحب موجود ہیں، ہم ان سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ وہ اس پورے واقعے کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. نور تک بلوچ ایڈوکیٹ جڑا والا، یہ ہمارے گاؤں کا جو وقوع ہوا ہے نا جی، یہ 1 تاریخ کو ہوا ہے. ہمارے 3 آدمی جو ان میں سے ایک نوجوان ہے اور 2 خواتین ہیں، ان کو جناب عمرے کا جانسہ دے کر بیعت سعادت کے لیے ان کو لے جایا گیا ہے. اور جب وہ جدہ میں پہنچے ہیں تو ان کو حراست میں لیا گیا ہے. انہوں نے ہمارے ساتھ رابطہ کیا تو ہمیں پتہ چلا ہے کہ یہ بھیجنے والے جو ہیں یہ ایک مافیا صدام حسین شاہ نام کا، جو 210 ریبے لکھوانے کا رہائشی ہے، اس نے یہ بھجوائے تھے. اور وہاں پہ جا کر جب ان کو حراست میں لیا گیا تو ہمیں پتہ چلا، ان کی وساطت سے انہوں نے کال کی کہ ہمیں جو ہے کسی ممنوع چیز میں حراست میں لے لیا گیا ہے. تو میں تو حیران ہوں کہ اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ جو ہے پاکستان کا صفحہ اول کا، بلکہ 1 نمبر کا، وہاں سے یہ ڈرگ یا جو بھی ممنوع چیز تھی یہ کیسے کلیئر ہو کر وہاں جدہ پہنچی ہے اور ہمارے بے گناہ لوگوں کو وہاں پہ انہوں نے گرفتار کروایا ہے. تو میری عمل سمیشن ہے اعلیٰ حکام سے، حکومت پاکستان سے، حکومت پنجاب سے، کہ ہمارے جو 3 افراد سعودی عرب کی حکومت کی حراست میں ہیں، وہ بالکل اس وقوع میں بے گناہ ہیں، ان کو پھنسایا گیا ہے عمرے کا جانسہ دے کر. تو میری اپیل ہے کہ جناب ہماری حکومت جو ہے ان کی رہائی کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کرے اور جتنی بھی ہماری مدد کی جا سکتی ہے وہ کی جائے اور ان بے گناہ افراد کو رہا کروایا جائے. جی، جیسا کہ آپ نے چیئرمین صاحب کی بات سنی، بھائیوں کی بات سنی، کزن کی بات سنی، ان کا یہی کہنا ہے، ان کا یہی مطالبہ ہے کہ حکومت پاکستان ایک تو ڈرگ مافیا کو لگام ڈالے اور ان جیسے انسانی سمگلر، صدام پیر جو جعلی پیر ہیں، تھکے ہوئے پیر ہیں، لٹیرے پیر ہیں، یہ ایسے پیر جو ہیں اگر معاشرے میں رہیں گے تو ہمارا معاشرہ کا تو اللہ ہی حافظ ہے. ان جیسے پیروں کے ڈھونگ سے بچانے کے لیے خدا را اس پیر کو پکڑ کر چوک میں، چوراہے میں باندھ دیا جائے اور اس کے اوپر تشدد کیا جائے تاکہ دوسرے دیکھنے والے پیر بھی ڈریں، خدا کا خوف کریں. اور حکومت پاکستان جو ہے ہماری SHO سے لے کر IG تک یہ اپیل ہے، اور یہ میں کہنا چاہتا ہوں، مطالبہ کرنا چاہتا ہوں اہل گاؤں کے بہاف پہ کہ ان کو پکڑا جائے اور سعودی حکام جو ہماری سفارتکار ہیں ان کو یہ ڈائریکشن دی جائے کہ وہ ہمارے جو پکڑے ہوئے لوگ ہیں جو بے گناہ ہیں، جن کا سراسر کوئی قصور نہیں ہے، وہ صدام حسین کے کہنے پہ گئے ہیں، وہ آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کی حاضری کے لیے گئے ہیں، انہوں نے ان کو ورغلا کے حضور کے نام پر، ہمارے دین اسلام کے نام پر ورغلا کے بھیجا ہے. تو برائے مہربانی ان کو جلد از جلد ریکور کروایا جائے.